डियर एस्पिरेंट अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और बहुत अच्छा जा रहा होगा आपका काम। पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ यूएसए को हम आज समझने की कोशिश करेंगे। बहुत ही आसान है अगर इसको हम समझना चाहें। आज थोड़ा सा हम इसको सिर्फ समझेंगे, बाकी इसके ऊपर जो पास्ट पेपर हैं, पिछले पास्ट पेपर उठा के जो जो क्वेश्चन बनते हैं इस सिस्टम से, वो भी मैं आपके सामने लाऊंगा, लेकिन इस वीडियो में नहीं। इस वीडियो में हमने सिर्फ जस्ट एक ओवरव्यू लेना है कि पॉलिटिकल सिस्टम है किस तरह का। पॉलिटिकल सिस्टम एक फेडरल सिस्टम है। फेडरल सिस्टम में आपको पता है एक फेडरल होता है, सेंटर होता है, फिर उसके यूनिट होते हैं, उनमें पावर की डिवीजन की जाती है। अब देखिए फेडरल सिस्टम में जो पावरफुल बंदा होता है वो प्रेसिडेंट होता है। ये यूनाइटेड स्टेट्स की बात हो रही है, लेकिन पाकिस्तान के में ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में वजीर आजम होता है। यहाँ पे हम पाकिस्तान को साइड पे करते हैं, बात नहीं करते पाकिस्तान की। हम इस वक्त यूएसए को लेकर चलेंगे। वहाँ पे पावरफुल जो पर्सनैलिटी है, जिसके पास इख्तियारात होते हैं, वो प्रेसिडेंट होता है। कुछ पॉइंट्स हैं जिनको हम देखते हैं। सबसे पहले हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे, वहाँ का आइन कैसा है। तो वहाँ का आइन है जनाब रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, लिखा लिखाया आइन है कि डॉक्यूमेंट के ऊपर लिखा हुआ है कि ऐसे है, ऐसे करना है, ये सिचुएशन आ जाए, ये प्रॉब्लम आ जाए, ये आपके पास हल है, ये लॉ बना हुआ है पहले से। इसको बोलते हैं रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। कुछ ऐसे ममालिक भी हैं जिनका आइन जो है वो रिटन नहीं है, वो जस्ट जो कुछ अथॉरिटी कह दे वही आइन बन जाता है। अब ये आइन पावर को आउटलाइन करता है, बाउंड्रीज बनाता है। फेडरल गवर्नमेंट को कहता है कि आपके हदूद जो हैं, आप इन बाउंड्रीज में रह के अपनी जो पावर्स हैं आप उनको यूटिलाइज कर सकते हैं, आप उनको जो है इन्फोर्स कर सकते हैं। अब दूसरी बात यह है कि वो राइट्स ऑफ इंडिविजुअल जो हैं, जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं, उनके जो राइट्स हैं उनका भी तयन करता है ये कॉन्स्टिट्यूशन। और इस कॉन्स्टिट्यूशन को ये कॉन्स्टिट्यूशन एक फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को इस्टेब्लिश करता है। अभी मैंने आपको बताया कि किस तरह का सिस्टम है, विद पावर डिवाइडेड बिटवीन द फेडरल गवर्नमेंट एंड इंडिविजुअल स्टेट। बिल्कुल सेम वही बात। अब ये ब्रीफ एक डॉक्यूमेंट है जिसमें सिर्फ और सिर्फ 7 आर्टिकल और अब तक 27 अमेंडमेंट हो चुकी है, तरमीम्स हो चुकी है। ये बहुत ही पुराना कॉन्स्टिट्यूशन है। देखिए सिर्फ 7 आर्टिकल और 27 अमेंडमेंट है इसमें। आइन की बात हो गई, अब सेपरेशन ऑफ पावर की बात करेंगे। इन्होंने शुरू से ही एक थ्योरी है सेपरेशन ऑफ पावर की, मोंटेस्को की, उसको अपने कॉन्स्टिट्यूशन में लेके आए। उस थ्योरी के मुताबिक पावर को, गवर्नमेंट को डिवाइड किया गया 3 ब्रांचेस में। सबसे पहले लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल ब्रांच। अब डियर एस्पिरेंट्स, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशियल जो ब्रांचेस हैं, 3 किस्म की ब्रांचेस। लेजिस्लेटिव, इसमें कानूनदान आ जाते हैं जो कि कानून बनाते हैं, लॉज बनाते हैं। और एग्जीक्यूटिव उस कानून को अप्लाई करता है उस पूरे स्टेट के अंदर, फेडरल के अंदर जो कानून लेजिस्लेटर बनाते हैं, एग्जीक्यूटिव उसको अप्लाई करता है। और जुडिशियल ब्रांचेस जो है उस लॉ को इंटरप्रेट करती हैं। जो भी लॉज बनते हैं, जो भी लॉज बनाई जाती है, लेजिस्लेटिव बनाता है, जुडिशरी उनको इंटरप्रेट करता है, उनकी तशरीह करता है। हर किसी के पास अपने इख्तियारात हैं और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये जो सिस्टम है सेपरेशन ऑफ पावर का, इसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि अब देखिए लेजिस्लेटिव अगर अपनी पावर को हद से बढ़ के इस्तेमाल करने लग जाए तो उस पर चेक्स एंड बैलेंस है। इन तीनों को एक इस तरह इनको एक लड़ी में परोया गया है ना। अगर इनमें एक ब्रांच भी अपने पावर से, अपने हदूद से हट के अपने पावर को इस्तेमाल करेगा और दूसरी ब्रांच उस पर चेक्स एंड बैलेंस का इख्तियार रखता है। अब देखें लेजिस्लेटिव वहाँ पे कानून बनाते हैं, तो सबसे पहले जो कानून बनता है उसकी तशरीह के लिए जुडिशरी मौजूद है। अगर कोई कानून ऐसा बन जाता है जो कि आइन के खिलाफ है, तो जुडिशरी उसको आइन के खिलाफ करार देगी और उसको आगे इम्प्लीमेंट नहीं होने देगी। अब जो एग्जीक्यूटिव है, प्रेसिडेंट जिसका हेड है, वो उस पर साइन नहीं करेगा। मतलब कि ये तीनों इस तरह से इनको डिज़ाइन किया गया है कि ये चेक्स एंड बैलेंस एक दूसरे के ऊपर रख सकते हैं। कोई भी अपने हदूद से तजावुज़ नहीं कर सकता और पावर का गैर ज़रूरी इस्तेमाल या बेजा इस्तेमाल नहीं कर सकता। अब तीसरी बात है फेडरलिज्म। फेडरलिज्म वही बात है जिस तरह हम फेडरल सिस्टम की बात करते आ रहे हैं कि पावर को डिवाइड कर दो जनाब, पावर को डिवाइड करो फेडरल गवर्नमेंट में और इंडिविजुअल स्टेट्स के दरमियान पावर को डिवाइड करेंगे। अब लेवी टैक्सेस और रेगुलेट कमर्स के जो पावर्स हैं वो शेयर्ड हैं, फेडरल गवर्नमेंट और स्टेट्स के दरमियान ये शेयर हैं। और कुछ स्टेट्स को उनके इख्तियारात दिए गए हैं कि आप ये पावर अपने स्टेट्स में इस्तेमाल कर सकते हैं विदाउट द इन्फ्लुएंस ऑफ फेडरल गवर्नमेंट। तो इस वक्त जब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बना था ओरिजिनली, उस वक्त 13 स्टेट्स थी, लेकिन अब जो एडमिशन हुई बाकी स्टेट्स ने शमूलियत इख्तियार की, तो अब इस वक्त 50 स्टेट्स हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। तो पावर को फेडरलिज्म के जरिए डिवाइड किया गया है बिटवीन फेडरल गवर्नमेंट एंड इंडिविजुअल स्टेट्स। अब चौथे नंबर पे है प्रेसिडेंशियल सिस्टम।
میں پہلے سے جب ہم نے شروع کی ویڈیو تو میں نے بتایا کہ پریزیڈنٹ اسٹرانگ ہوتا ہے، وہاں کا سب سے پاورفل پرسنالٹی ہے۔ اب پریزیڈنٹ کے یہ بہت ہیڈ آف اسٹیٹ بھی ہے، ہیڈ آف گورنمنٹ بھی ہے۔ دیکھیں، ہیڈ آف اسٹیٹ بھی پریزیڈنٹ ہے امریکہ کا، ہیڈ آف گورنمنٹ بھی پریزیڈنٹ ہے امریکہ کا۔ الیکشن ہوتے ہیں 4 سال کی مدت کے لیے، پریزیڈنٹ کو ایک چنا جاتا ہے۔ اب 4 سال تک اس کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے بھی نہیں ہٹایا جاتا، وہ اتنی اختیارات ہوتے ہیں ان کے پاس۔ اور کمانڈر ان چیف ہوتا ہے، جتنی بھی آرمڈ فورسز ہیں یو ایس اے کی، ان کا کمانڈر ان چیف پریزیڈنٹ ہے، اور چیف ڈپلومیٹ ہے، وہی طے کرے گا کس کنٹری کے ساتھ جو اس کی فارن پالیسی ہے، اس کا جو چیف ہے وہ پریزیڈنٹ ہے۔ 5ویں نمبر پہ ہے بائی کیمرل لیجسلیچر۔ بائی کیمرل کا مطلب دو ایسے، جس طرح سینٹ ہے یا ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو ہے، تو بائی کیمرل لیجسلیٹر کا مطلب سینٹ اور ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو، یہ دونوں مل کے کانگریس کو بنا رہی ہیں۔ اب دونوں کو مل کے ہم کانگریس کہتے ہیں، اور کانگریس پوری لیجسلیٹو ہے، اس کے پاس پاور ہے، اختیارات ہے۔ اور یہ کیا کرے گا، اس کا کام کیا ہے، کانگریس کو کیوں بنایا گیا؟ کانگریس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ لا کو بنائے، لا میک کرے۔ اب لا کو کس بنیاد پہ بنایا جا سکتا ہے؟ کوئی ایشو چل رہا ہے جس کی بنیاد پہ کوئی وائلنس ہو رہی ہے، کرائسس جنم لے رہی ہے، تو اس کی بنیاد پہ کچھ لاز بنائے جاتے ہیں، اور وہاں پہ جو ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہیں، سینٹ کے ہوتے ہیں، تو ان کو بٹھا کے وہ ایک لا بناتے ہیں، پھر آگے جا کے پورا پروسیس ہے۔ ایسے نہیں ہوتا کہ فوراً کوئی لا بن جائے اور امپلیمنٹ ہو جائے۔ اس کے لیے جوڈیشری ہے، اس کے لیے ایگزیکٹو ہے، پریزیڈنٹ ہے، اس سب کے پاس وہ بل جائے گا، وہاں سے پاس آؤٹ ہو کے پھر وہ لا امپلیمنٹ ہوگا۔ یہ لا تو بنا دیتے ہیں۔ اب دیکھیں، سینٹ جو ہے اس میں 2 سینیٹر ہر اسٹیٹ سے، سینٹ میں جو سینیٹر کی تعداد ہے اس میں ہر اسٹیٹ سے 2 سینیٹر لیے جاتے ہیں، اور ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو میں جو ممبرز ہیں وہ اسٹیٹ کی پاپولیشن پہ بیس کرتے ہیں، اس پاپولیشن کے بیس پر کرتے ہیں کہ ان پاپولیشن کی بیس پہ کتنی تعداد ہوگی ممبر کی ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو میں جو بیٹھے۔ 6 نمبر پہ پولیٹیکل پارٹیز یو ایس۔ ویسے تو کہا جاتا ہے کہ 2 پولیٹیکل پارٹی سسٹم ہے، یہاں پہ ڈیموکریٹک پارٹی اور دوسرا ریپبلکن ہے۔ یہ دونوں پارٹی جو پولیٹیکل لینڈسکیپ ہے اس کو ڈومینیٹ کر رہی ہوتے ہیں۔ بس چھوٹی موٹی پارٹیاں اور بھی ہیں، لیکن مخصوص جو دونوں پارٹیاں جو آج تک جو پریزیڈنٹ بنتا آ رہا ہے وہ یا تو ڈیموکریٹک ہوگا یا ریپبلکن ہوگا، تو انہی کی ہی شاہی ہے، انہوں نے ڈومینیٹ کیا ہوا ہے اپنے پورے پولیٹیکل لینڈسکیپ کو۔ اب 7ویں نمبر پہ الیکشن بہت اہم کردار ادا کرتا ہے پولیٹیکل سسٹم میں۔ اب ووٹر سلیکٹ کرتا ہے آفیشلز کو، الیکٹ کرتا ہے فیڈرل آفیشلز کو، اسٹیٹ کے آفیشل کو، اور لوکل لیول کے اوپر جو آفیشلز ہیں ووٹر ان کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ پھر پریزیڈنٹ کو سلیکٹ کیا جاتا ہے، کانگریس پریزیڈنٹ کو الیکٹ کرتی ہے، 4 سال کے لیے الیکٹ کرتی ہے۔ سلیکٹ اور الیکٹ میں بڑا فرق ہے، میں بھول رہا ہوں، تو آپ نے الیکٹ کہنا ہے۔ while states and local officials are elected by varying cycles. Okay, judicial system اس میں یہ ہے کہ یو ایس میں 2 قسم کے، ایک فیڈرل کورٹ سسٹم ہے، دوسرا اسٹیٹ کورٹ سسٹم ہے۔ اسٹیٹ کورٹ سسٹم میں سپریم کورٹ بھی آ جاتا ہے۔ فیڈرل کورٹ سسٹم کی کچھ لمیٹڈ جورسڈکشن ہوتی ہے، اس کے اختیارات محدود ہوتے ہیں، لیکن جو اسٹیٹ کورٹ ہے اس کی جو لیگل میٹرز ہیں وہ بہت زیادہ، جو لیگل میٹرز وہ اسٹیٹ کورٹ ہینڈل کرتی ہے، اور یہ جو کورٹ کا کام ہے وہ انٹرپریٹ کرنا ہے کانسٹیٹیوشن کو، آئین کو، اور انشورنگ دیٹ لا آف دا لینڈ آر اپہیلڈ، اور جو لا بنتی ہیں ان کو اپہیلڈ کیا جائے لینڈ کے اوپر۔ اس چیز کی گارنٹی ہمیں جوڈیشل سسٹم دیتی ہے۔ سول رائٹس اینڈ لبرٹیز ہیں۔ سب سے پہلے جو بل آف رائٹس ہے، 10 امینڈمنٹ ترامیم ہوئی پہلے اس کانسٹیٹیوشن میں، بہت ہی ریجڈ کانسٹیٹیوشن ہے، یہاں پہ ترامیم کرنا کوئی اتنا آسان نہیں ہے۔ اس میں رائٹس کے اوپر کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹس ہوئی، فریڈم آف اسپیچ، فریڈم آف ریلیجن، اور فریڈم آف فیئر ٹرائل، اور اس طرح کی جو فریڈم تھی حقوق کے بارے میں، ان کے اوپر 10 امینڈمنٹ ہو چکی ہیں۔ جوڈیشل سسٹم سرو ایز کارنر سٹون آف امریکن ڈیموکریسی۔ اوکے، جوڈیشل سسٹم ایک کارنر سٹون ہے امریکن ڈیموکریسی کی۔ سمری بتاتا چلو آپ کو، پولیٹیکل سسٹم آف یو ایس اے از کریکٹرائزڈ بائی فیڈرل سسٹم آف گورنمنٹ۔ فیڈرل گورنمنٹ بھی ہے اور اس کے یونٹس بھی ہیں، ان کے درمیان پاورز کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے، سپریشن آف پاورز۔ اس میں 3 قسم کے برانچز ہیں، لیجسلیٹو، ایگزیکٹو، جوڈیشری، اور تینوں اس طرح سے ڈیوائز کی گئی ہیں کہ تینوں ایک دوسرے کے اوپر چیکس اینڈ بیلنس رکھ سکتے ہیں۔ پریزیڈنشل سسٹم ہے جس میں پریزیڈنٹ اسٹرانگ ہے، ہیڈ آف اسٹیٹ ہے، ہیڈ آف گورنمنٹ ہے، بائی کیمرل لیجسلیٹو ہے جس میں سینٹ بھی ہوتا ہے، ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو بھی ہوتا ہے، مل کے کانگریس بناتی ہے اور پھر وہ کانگریس لا بناتا ہے۔
टू पार्टी सिस्टम, रिपब्लिकन है, डेमोक्रेटिक पार्टी सिस्टम है, और इन्हीं में से प्रेसिडेंट बनता आ रहा है जब से अमेरिका का आइन बना है। इलेक्शन होते हैं यहाँ पे, लोकल बॉडीज इलेक्शन होती हैं, स्टेट के ऑफिशियल्स को और फिर कांग्रेस के ऑफिशियल को इलेक्ट किया जाता है, फिर कांग्रेस मिल के प्रेसिडेंट को, फिर जुडिशियल सिस्टम है। जुडिशियल सिस्टम सबसे सुप्रीम है, इसका जो काम है वो इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स एंड लिबर्टी। ये था थोड़ा बहुत हमने इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश की, पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ यूएसए। अब हम इसके पास्ट पेपर की तरफ आएंगे कि एग्जामिनर किस तरह इससे क्वेश्चन देगा। तो इस वक्त इतना ही, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ।